बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक़ की और दुरूद व सलाम आखिरुज़्ज़मान नबी हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक़ की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो हम बात करेंगे MPA महमूद अहमद संगरा साहब की, जिन्होंने एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस की है और लबैक को छोड़कर, यानी लबैक को छोड़कर एक और बंदे की हिमायत की है। तो ये सारी की सारी जो डिटेल्स हैं, जो तफसीलात हैं, वो आप लोगों के साथ इस वीडियो पर शेयर होंगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे मुअद्दबना गुजारिश है, रिक्वेस्ट है। नाज़रीन, महमूद अहमद संगरा MP ऑफ लबैक, बिग पर्सनैलिटी, बहुत बड़ी शख्सियत, स्ट्रांग आवाज़ ऑफ TLP इन पंजाब असम्बली, बट इन कश्मीर he surrendered in favor of मुस्लिम लीग नून, मिली मुस्लिम लीग, दानियाल अजीज़। अब यहाँ पर सारा का सारा ये सिनेरियो क्या बना है वो भी आप सुने थोड़ा, कि दानियाल अजीज़ साहब एक नवाज शरीफ के बहुत बड़े पिट्ठू, जिनने सारी ज़िंदगी चमचागिरी की नवाज शरीफ की, कभी उससे जलील हुए, कभी इससे जलील हुए, यानी इस तरह से वो जो ना वो जलील भी होते रहे, जलालत भी उनका मुकद्दर बनती रही है, लेकिन वो पीछे नहीं हटे नवाज शरीफ की चमचागिरी से। अब नवाज शरीफ ने इनको लॉन्च किया हुआ है, साद रफ़ीक को, और इसको कश्मीर के अंदर कि आप जाएँ कश्मीर के अंदर हमारी मज़ीद चमचागिरी करते हुए हमारी कैंपेन करें। और उन्होंने कैंपेन शुरू की। अब वो कैंपेन होती गई, चलती गई, होती गई, चलती गई। अब भाई क्योंकि एंड आ रहा है, तो एक दूसरे के हक़ में कैंडिडेट्स को, उम्मीदवारान को दस्तबरदार करवाया जाए। तो महमूद अहमद संगरा साहब ने फिर वो कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने हिमायत की है। कैसे हिमायत की है? उन्होंने हिमायत की है मिली मुस्लिम लीग की। एक शख्सियत है, मुझे उनका ये नहीं डिटेल तो सारी है उसकी, मज़ीद उस कैंडिडेट के हक़ में नहीं, हमने बात करनी है नून लीग की। यानी वो नून लीग जिन्होंने हज़ारों लबैक के वर्कर्स के खून बहाए, यानी एक नहीं, दो नहीं, हज़ारों लोगों के जो है वो खून बहाए, इसमें नो डाउट कोई शक नहीं है। उसकी हिमायत की है किसने? महमूद अहमद संगरा साहब ने। और ये वहाँ पर वादा किया गया कि एहसन इकबाल ने वहाँ पर लिख कर जो वो दिया है कि नून लीग अगर जीतती है तो वो जीत कर जो 12 नशिस्तें हैं उसको वो ख़त्म कर देगी। यानी जब वो इक़्तिदार में है तब वो ख़त्म करने का नाम नहीं ले रहे। और राना सनाउल्लाह जैसा एक झूठा, एक फासिक शख्स पार्लियामेंट के अंदर खड़ा होकर, पार्लियामान के अंदर खड़ा होकर ये वो दावा कर रहा है कि हम किसी भी सूरत जन्म इन नशिस्तों को ख़त्म नहीं करने देंगे, ना ही ख़त्म करेंगे। जबकि दूसरी तरफ से ये वोट हासिल करने के लिए, वोट बटोरने के लिए ये बहुत बड़ा दावा कर रहा है कि नहीं, एहसन इकबाल जो ना उसने लिख कर दिया। भाई एहसन इकबाल भी वक्त का बहुत बड़ा रईसुल मुनाफिकीन में, अगर मुनाफिकों की लिस्टों में नाम लिख कर दिया जाए अब्दुल्ला बिन सबई, इस तरह से और बहुत बड़े मुनाफिक, तो जिसमें नून लीग के वज़रा का नाम जो है वो मुनाफिकीन की लिस्ट में आता है, तो ये वो मुनाफिक हैं। तो इनके साथ कॉन्फ्रेंस करना, हाँ ये है कि लबैक को छोड़कर कैसे, क्योंकि लबैक ने भी यहाँ पर अपने जो कैंडिडेट्स हैं, अपने जो उम्मीदवारान हैं, उनको खड़ा किया है। यानी 1 2 3 4 5 6 7 8 इस तरह से मुख्तलिफ, यानी 20 से ज़्यादा जो कैंडिडेट्स हैं वो लबैक के भी इस वक्त मैदान में हैं।
یعنی لبیک نے اپنی طرف سے اپنے جو کینڈیڈیٹس ہیں، اپنے جو امیدواران ہیں، ان کو میدان میں کھڑا کیا ہوا ہے کہ بھائی ہم بھی الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، ہم بھی الیکشن لڑ رہے ہیں، لیکن یہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ ان کو کیا کیا گیا ہے؟ نظر انداز کیا گیا ہے۔ ان لوگوں کو کیا کیا گیا ہے؟ نظر انداز کر کے چھوڑا گیا۔ بھائی ہر ایک کی اپنی مرضی ہے۔ دوسرے نمبر پر آزاد کشمیر کے اندر تفصیلات یہ ہیں کہ لبیک وہاں پر کینڈیڈیٹس کی حمایت تو ضرور کری، لیکن وہاں پر یہ رجسٹر نہیں ہے۔ اس میں کتنی سچائی ہے، لیکن جو مرکز کا ایک فرمان ہے یا حکم ہے، تو مرکز کی پالیسی کو ماننا، ایکسیپٹ کرنا، وہ تو ایک کینڈیڈیٹ سے لے کر، ایک ایم پی کے امیدوار سے لے کر، ایک ایم این اے کے امیدوار سے لے کر، ایک وزیر مشیر سے لے کر ایک عام شہری تک بھی کیا ہے؟ فرض ہے۔ تو یہ سارے کے ساتھ جو سچویشن ہے، جو پوزیشن ہے، وہ اس وقت بنی ہوئی ہے۔ باقی اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے، اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں، وہ آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ یہ بندہ جیتا اور جس کی حمایت کی گئی۔ سننے میں کہ یہ ایک بہت بڑا لوٹا ہے، یہ ایک بہت بڑا لوٹا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے اشارے کے اوپر کبھی ادھر بھی جاتا ہے، کبھی ادھر بھی جاتا ہے، کبھی یہ بھی کرتا ہے، کبھی وہ بھی کرتا ہے۔ اب اس میں ریالٹی کیا ہے، حقیقت کیا ہے، یہ تو اللہ پاک کی ذات ہی بہتر جانتی ہے کہ اس میں بھلائی ہے یا اس میں بھلائی نہیں کی گئی، یہ کیا معاملہ ہوا ہے، اس کے رزلٹ کیا نکلیں گے، اس کو ورکرز کس طرح سے ایکسیپٹ کریں گے، یہ بھی ساری کی ساری اس وقت جو ہے ایک بہت بڑی کیا ہے، پرابلمز ہیں، مسئلے ہیں، اور ان کے اوپر جو ہے وہ اس وقت ڈیبیٹ بھی ہونی چاہیے، ڈیبیٹ کرنی بھی چاہیے، اور محمود احمد سنگرا صاحب کو خود میدان میں آ کر ان چیزوں کی وضاحت دینی چاہیے کہ بھائی یہ حقیقت ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ سچ ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، یہ فائدہ ہے، یہ نقصان ہے، اور اس بیس کے اوپر، ان بیسز کے اوپر ہم نے کیا کیا، اس کینڈیڈیٹ کی حمایت کی ہے، اس سے ہمیں یہ فائدہ ہوگا۔ یعنی یہ وہ دانیال عزیز، میں نے آپ کو پہلے بھی اس کے بارے میں بتایا ہے، یہ آخری چمچہ، اور چمچہ گیری کرنے میں انہوں نے ریکارڈ توڑے ہیں، ریکارڈ، اور ریکارڈ پھر بنائے بھی ہیں۔ اب اس کے اوپر مزید کیا رزلٹ نکلتا ہے، مزید کیا نتائج نکلتے ہیں، وہ تو آنے والا جو وقت ہے وہی بتائے گا، لیکن جو کارکنان کے تحفظات ہیں وہ کون دور کرے گا؟ یہاں پر لبیک کے بھی حمایت یافتہ کینڈیڈیٹس ہیں، اور اس حلقے کے اندر بھی لبیک کا کینڈیڈیٹ موجود ہے، حمایت یافتہ۔ تو مجھے بتائیں کہ پھر یہ ووٹوں کو توڑا جا رہا ہے یا نہیں توڑا جا رہا؟ یہ بات سمجھنے کی ہے، یہ بات سمجھ میں آنی چاہیے۔ ہاں، ان کی کوئی یاری ہے، ان کی کوئی دوستی ہے، ان کی کوئی آپس میں سنگت وغیرہ ہے، اس نظریے پر وہ حمایت کریں یا یہ کریں، وہ تو خود ہی جانتے ہیں، اور اس پر وہ وضاحت دے دیں کہ بھائی اس بنیاد پر میں نے ان کی حمایت کی ہے، یہ وہ مین ریزن ہے، تو سب لوگ کیا کریں گے؟ یہاں پر خاموشی اختیار کر لیں گے، اور کوئی بھی جو ہے وہ پھر تنقید کی بجائے مجبوری سمجھے گا، اور مجبوری کا اعتراف بھی کیا جائے گا، ورنہ لوگ جو ہے وہ کسی بھی صورت جو ہے وہ معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ لوگ جو ہے وہ اپنا بھرپور جو ہے وہ پروٹیسٹ، وہ احتجاج ریکارڈ جو ہے وہ کرا رہے ہیں۔ تو یہ ہے ایک ریالٹی، یہ ہے ایک حقیقت، اور اس ریالٹی سے اور اس حقیقت سے کسی بھی صورت جو ہے وہ انکار نہیں کیا جا سکتا۔
تو یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے. آپ اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.